महंगी बिजली के खिलाफ 2 सितंबर को शटर डाउन हड़ताल। सिटी क्लॉथ बोर्ड फैसलाबाद की जानिब से हिमायत का ऐलान। जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख ने ताजरों को हड़ताल कामयाब बनाने की कॉल दे दी। घंटा घर चौक में भी एहतजाज करने का ऐलान कर दिया। फजील अहमद की रिपोर्ट देखिए। महंगी बिजली के खिलाफ ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान की 2 सितंबर को शटर डाउन हड़ताल। सिटी क्लॉथ बोर्ड फैसलाबाद ने हिमायत का ऐलान कर दिया। जनरल सेक्रेटरी अब्बास हैदर शेख कहते हैं, बिजली के बिलों में बेतहाशा इजाफे के खिलाफ मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल को कामयाब बनाएंगे। इंसानों के साथ यहाँ पर क्या हो रहा है मुझे बताएं। इनको चाहिए, अगर इन्होंने ये वापस ना लिए तो ये 2 तारीख की जो हड़ताल अनाउंस की गई है, तो इंशाल्लाह यहाँ पर तमाम दोस्त, तमाम दुकानदार इस टाइम मुकम्मल तैयार हैं कि हम इंशाल्लाह 2 तारीख को हड़ताल करें। ताजरों का 2 सितंबर को मुकम्मल शटर डाउन और घंटाघर में एहतजाज में भरपूर शिरकत का फैसला। बोले, बिजली के बिलों में इजाफा वापस न लिया गया तो दमादम मस्त कलंदर होगा। ये बिल ज्यादा है, कारोबार कम है। ये तो हड़ताल की हम मुकम्मल हमायत करेंगे और ये अवाम इतने गुस्से में है, वो सिविल नाफरमानी की तरफ जा रहे हैं। तो फिर तो दमादमी होगा जी। ये कर्जा लिया उन्होंने, वो खा गए, वो मर गई कौम, गरीब आदमी खत्म हो गया। जिसकी तनख्वाह 12-13 हज़ार रुपया है, वो घर तक खाना खाएगा कि जब बिल देगा। ताजिर कहते हैं, महंगाई का तूफान रोज बरोज बढ़ता जा रहा है। हम पुरअमन तरीके से हुकूमत और मकदर हलकों को बावर करवाना चाहते हैं कि रियासत अवाम से सौतेली माँ जैसा सलूक बंद करे। कैमरामैन अशफाक बखारी के साथ फजील अहमद, सिटी 41 फैसलाबाद। टोबा टेक सिंह में बिजली के ज़ायद बिलों के खिलाफ ताजिर बरादरी ने 2 सितंबर को शटर डाउन हड़ताल की कॉल दी थी। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम ने इजलास तलब कर लिया। ताजिर बरादरी की डिप्टी कमिश्नर को पुरअमन एहतजाज की यकीन दहानी। एहतजाज की कॉल पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम ने इजलास तलब कर लिया। एक्सीएन शेख मुदस्सर अली, नासिर पितुराना और सदर बार एहतशामुल हक की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम का कहना था कि शटर डाउन हड़ताल में जलाओ गिराओ की इजाजत नहीं देंगे। फेस्को मुलाजमीन सार्फिन के साथ भरपूर ताउन करें। फेस्को तनसीबात अवाम की अपनी है, उनका नुकसान अवाम का नुकसान है। आज टोबा टेक सिंह में हमने ताजिर बरादरी के साथ एक मीटिंग की थी इस सिलसिले में कि इन्होंने 2 सितंबर को जो शटर डाउन स्ट्राइक की कॉल दी हुई है, तो इस सिलसिले में ताजिर बरादरी को इस चीज़ से आगाही दी गई। ये जो बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफा हुआ है, उसके बाद से आपने जो हड़ताल की कॉल दी है, तो इसमें किसी किस्म की पुरतशद्दुद जो है वो मुजाहरा वो ना किया जाए। अंजुमन ताजरान के ओहदेदारान भी इजलास में शरीक। शुरुका का बिजली के ज़ायद बिलों पर इजहार तशवीश। ताजर बरादरी ने डिप्टी कमिश्नर को भरपूर ताउन की यकीन दहानी कराई। बिजली के बिलों में जालमाना टैक्स के हवाले से जो हम ताल कर रहे हैं, उसके लिए हमारी मरकजी क़यादत ने हमें आल पंजाब अंजुमन ताजरान की तरफ से कॉल है, तो हम 2 तारीख को शटर डाउन हड़ताल करेंगे और हमारा एहतजाज पुरअमन होगा और कोई किसी किस्म की कानून की खिलाफ वर्जी नहीं की जाएगी। ताजर बरादरी का कहना था कि 2 दिसंबर को पुरअमन एहतजाज किया जाएगा। फेस्को हुकाम ने बिलों की इकसात और बिलों की तखीर के हवाले से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई है। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, टोबा टेक सिंह। बिजली के बिल और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। सुप्रीम अंजुमन ताजरान इन एक्शन। 2 सितंबर को पुरअमन एहतजाज की कॉल दे दी। बिजली के बिल और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। सुप्रीम अंजुमन ताजरान इन एक्शन। 2 सितंबर को पुरअमन एहतजाज की कॉल दे दी। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के वफ्द की अमीन भट्ट के दफ्तर आमद। एहतजाज में शिरकत का ऐलान किया। चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान अमीन भट्ट का कहना था, सियासतदानों ने अवाम को IMF का गुलाम बना दिया। हर खास अवाम महंगाई के तूफान से 2 चार है। पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के ज़रिए जनरल सेक्रेटरी बोले, बिजली के बिलों ने अवाम का भरकस निकाल दिया। हुक्मरान अवाम की हालत ज़ात पर खामोश है। फैसलाबाद के तमाम ताजर, तमाम सदूर मेरे साथ बैठ के मशवरा करके घंटाघर में 8 बाजारों में हम खड़े होकर ये फैसला किया था और गवर्नमेंट को तनबीह की थी कि बराह मेहरबानी हमारे ताजरों का सोचे, हमारी गरीबों का सोचें। दूसरी जानिब बढ़ती महंगाई पर डॉक्टर्स भी मैदान में आ गए। प्राइवेट हॉस्पिटल्स एसोसिएशन और पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के अहदेदारान की फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बिजली और वासा के बिलों में इजाफे की भरपूर मजम्मत। अहदेदारान का मुतालिबात की अदम मंजूरी पर एहतजाज का दायरा कार वसी। अदालत जाने का इंतजार। अहदेदारान का कहना था, बिलों में इजाफा आम आदमी के लिए किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं। वासा की जानिब से बिलों में 25% इजाफे ने शहरियों को अधमुआ कर दिया। मुफ्त बिजली और पानी इन लोगों को दिया जा रहा है जिनकी आमदन लाखों में है। हुकूमत को हर सूरत में यूटिलिटी बिलों में जालिमाना टैक्सेस को वापस लेना होगा। वासा वो इदारा है जिसने कोई नई सहूलत नहीं दी मगर बिल में इजाफा कर दिया। PM में जब स्टार्ट करेगी
تو احتجاج پھر میں نے جیسے عرض کیا کہ پورے پنجاب میں پھیلے گا. یہ صرف پرائیویٹ ہاسپٹلس تک نہیں رہے گا, تمام ڈاکٹر ایسوسیشن جو ہیں وہ 42 ہمارے ڈسٹرکٹس تک اس پھیل جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. حکومت نے پہلے صحت کارڈ کی سہولت کو ختم کر کے غریب آدمی کے اخراجات میں اضافہ کیا. یوٹیلیٹی بلوں میں بے تحاشا اضافہ تمام سیکٹرز کو متاثر کر رہا ہے. جماعت اسلامی کی مہنگائی بجلی کے بلوں کے خلاف 2 ستمبر کو شٹر ڈاؤن ہڑتال. فیصل آباد کے تمام بڑوں نے ملک گیر ہڑتال کی حمایت کر دی. مہنگائی میں اضافہ, کاروبار بند, غریب پر بھاری بھرکم بلوں کا بوجھ ڈال دیا گیا. فیصل آباد کی تمام چھوٹی بڑی تاجر تنظیموں اور ضلعی قیادت جماعت اسلامی کی چوک گھنٹہ گھر میں مشترکہ پریس کانفرنس 2 ستمبر کو صنعتی شہر کو بند کرنے کا اعلان کر دیا. ضلعی امیر جماعت اسلامی محبوب الزمان بٹ بولے 2 ستمبر کو بھرپور احتجاج کیا جائے گا. اشرافیہ سب سے زیادہ مراعات لے رہی ہے, ان کو بند کرنا ہوگا. مراعات یافتہ طبقے سے مراعات واپس لی جائیں. اسلم بھلی اور امین بٹ نے تاجروں کی نمائندگی کی. کہا تاجر صرف دکانیں بند نہیں کریں گے, احتجاج اور ریلیوں میں پیش ہوں گے. پچھلے ماہ سے حکومت نے جو بجلی کے بلوں میں وحشیانہ اور انتہائی بے رحمانہ اضافہ کیا, یہ عام شہری سے برداشت نہیں ہو سکا. ایک عام آدمی کے جس کے پاس محض 2 پنکھے ہیں, چند جو ہے وہ 2 کمرے ہیں, وہ بھی 10-15 ہزار سے کم بل اب اس کی جو ہے وہ رینج میں نہیں ہے اور وہ بیچارہ ادا نہیں کر سکتا. کاروبار نہیں چلتا ہے تو مزدور کا چولہا جو ہے وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے کرائم ریٹ میں بھی اضافہ ہوتا ہے. ہم اپنے شہر کو خراب کرنا نہیں چاہتے, نظام کو خراب نہیں کرنا چاہتے, اپنے روزگار کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے کہ 8 دن میں ہمارے فیصل آباد میں کیا پورے پاکستان میں کوئی عوام کو اور غریبوں کو ریلیف دیں. لیکن اس کا گورنمنٹ نے ہمیں یہ انعام دیا ہے کہ جب 8 دن پورے ہوئے ہیں تو انعام یہ ملا ہے کہ پتہ چلا ہے کہ کل کو بجلی مزید بڑھ رہی ہے. مذہبی رہنماؤں نے بھی 2 ستمبر کو ملک گیر ہڑتال کی حمایت کر دی. چیئرمین مرکزی علماء کونسل پاکستان علامہ زاہد محمود قاسمی کا کہنا تھا کہ غریب عوام پر ٹیکسز کا بوجھ ڈالنا سراسر زیادتی ہے. آئندہ جمعہ میں تمام مساجد میں 2 ستمبر کو ہڑتال کے حوالے سے علماء اپنا کردار ادا کریں گے. 2 ستمبر کو پورے پاکستان میں ملک گیر پہیہ جام ہڑتال جس کی کال جناب سراج الحق صاحب نے دی ہے, اس کی تائید کرتا ہوں اور انشاءاللہ العزیز پرسوں آنے والے جمعے میں ہمارے علماء اور مشائخ پورے فیصل آباد شہر کی مساجد میں اعلانات کریں گے اور ہم اس ہڑتال کو پرامن بنائیں گے. رہنماؤں کے مطابق 2 ستمبر کو اگلے لائے عمل کا اعلان بھی کیا جائے گا. کیمرامین شاہزیب علی کے ساتھ فصیح نقوی, سٹی 41 فیصل آباد. بجلی کے بھاری بلوں کے خلاف عوام, تاجر اور صنعت کار یک زبان. لارج سکیل مینوفیکچررز نے بھی بجلی کے بلوں پر سر پکڑ لیے. متبادل انرجی سورسز بھی اتنے مہنگے کہ کام چلانا مشکل ہونے لگا. عالمی عورض متاثر ہونے کا اندیشہ ظاہر کر دیا. کاروباری افراد کہتے ہیں مہنگائی کے بعد بے روزگاری کا طوفان سب کچھ بہا لے جائے گا. بھاری بھرکم بجلی کے بل ایکسپورٹ انڈسٹری پر بھی قہر بن کر ٹوٹ پڑے. بل دیکھ کر صنعت کار بھی چکرا گئے. ایس ایم ایز کے مطابق لارج سکیل مینوفیکچررز اور ایکسپورٹر انڈسٹری مالکان بھی آگ بگولا. ایل ایس ایم مالکان بولے صنعت چلے گی تو ملک ترقی کرے گا. معاشی مشکل حالات میں بھی جیسے تیسے کر کے کاروبار چلا رہے تھے, مگر اب لگتا ہے ہمیں جان بوجھ کر دیوالیہ کیا جا رہا ہے. سابق صدر چیمبر سید ضیاء علمدار کہتے ہیں ایسے تو کاروبار چلنے والا نہیں. پیٹرول, بجلی, خام مال سب کچھ مہنگا. یہی صورتحال رہی تو انڈسٹری بند ہو جائے گی, جس سے بے روزگاری کا نیا طوفان آئے گا. گیس کے اوپر بھی یہ ایک غلط فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ان وجوہات کی وجہ سے پاکستان کی ایکسپورٹ گرے گی, ہماری اکانومی کا اور بیڑا غرق ہوگا, اور وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک جو ہے وہ آگے نہ بڑھے وہ آج بہت خوش ہے. دوسری جانب لاری اڈا عثمان کباڑ مارکیٹ کے تاجر بجلی بلوں میں اضافے پر پھٹ پڑے. بولے مہنگائی کی وجہ سے کام پہلے ہی ٹھپ ہو چکا, اس پر اتنے زیادہ بل کہاں سے ادا کریں. اب یہ 3 ماہ سے بل اتنا زیادہ بھیج رہے ہیں, ابھی 32,000 بل آیا ہے, پچھلی بار 28,000 بل آیا. یہ اتنا زیادہ بل بھیج رہے ہیں. اس بل میں اتنے یونٹ نہیں چلتے جتنا انہوں نے ٹیکس ڈال دیا ہے. ہمیں ٹیکس معاف کرنا چاہیے, ان لوگوں کو چاہیے. ہمیں کاروباری افراد نے حکومت سے بجلی کے بلوں میں ریلیف فراہمی کے لیے اقدامات کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر بلال ڈوگر کے ساتھ ارسلان دورانی, سٹی 41 فیصل آباد. مہنگائی کا طوفان, چنیوٹ کے مزدور بھی میدان میں آ گئے. بجلی کے بلوں میں اضافے کے خلاف احتجاج. گھر میں اے سی ہے نہ کولر, کام ملتا نہیں, 20-20 ہزار کے بل کہاں سے ادا کریں.
बिजली के बिलों में बेतहाशा इजाफे के खिलाफ एहतजाज जारी। चिन्योट के मजदूर भी सड़कों पर आ गए। गढ़े चौक चिन्योट में बिजली के बिलों में इजाफे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। सुबह काम की तलाश में आते हैं और बेरोजगारी की वजह से शाम को खाली हाथ घर लौट जाते हैं। रोटी पूरी नहीं कर पा रहे, महंगाई का मजीद बोझ नहीं उठा सकते, मजदूरों की दुहाई। 16,885 रुपए बिल है मेरा। ना घर में मेरे फ्रिज है, ना कोई चीज है, ना ऐसा है कि मेरे घर में सिर्फ एक बल्ब चलता है, 2 पंखे हैं सिर्फ चलते जो लिहाजा ये बिल मैं कहाँ से इतना पे करूँ। ना हमारी मजदूरी होती है, ना कुछ होता, हम क्या करें। हम अब घरों के सामान उठा के बेचना शुरू कर दिया हुआ है। मजदूर कहते हैं घर में एसी है ना कूलर, काम मिलता नहीं, 20-20 हजार के बिल कहाँ से अदा करें। 11,450 रुपए हमारे घर का बिल आया है। हम रोजाना इधर आते हैं, खड़े होके चले जाते हैं। 200-300 रुपए का हमारा पेट्रोल जलता है। रोजाना डेली आ रहे हैं, हफ्ते में 1 दिहाड़ी या 2 दिहाड़ी लगती है। हम घर का बिल जो है वो किस तरह अदा किया जाए। हमारी हुकूमत से अपील है कि हम पे कुछ रहम किया जाए। ये जो बिजली का जुर्माना टैक्स हैं ये खत्म किए जाए। एक हफ्ते में 3 रोज मजदूरी मिलती है, महंगाई में गुजारा कैसे करें। हुकूमत से रहम करने की अपील करती। कैमरामैन अली जेब के साथ उमैर हैदर, सिटी 41 चिन्योट। महंगाई के बायस बेरोजगारी का तूफान बरपा। फैक्ट्रियों ने मुलाजमीन को निकालना शुरू कर दिया। इलामा इकबाल इंडस्ट्रियल सिटी में फैक्ट्री ने 30 वर्कर्स को बगैर नोटिस दिए मुलाजमत से निकाल दिया। यहाँ आपको बताएं, थाना सदर के इलाके में 7 अफराद की 15 साल लड़की के साथ मुबैना इज्तिमाई ज्यादती। अहमदाबाद की रिहायशी 15 साल बच्ची भाई को रिश्तेदारों के घर से लेने गई। अलीम, इरफान, उसामा समेत 7 सिफाक मुल्जिमान ने खदीजा को वरगला कर रिक्शा में बिठा लिया। मुल्जिमान ने बच्ची को नामालूम मुकाम पर ले जाकर ज्यादती का निशाना बना डाला। लड़की के शोर मचाने पर मुल्जिमान मौका से फरार। बच्ची तशवीशनाक हालत में घर पहुंची। मुतासिरा लड़की की दादी की इतला पर पुलिस ने बच्ची का तिब्बी मुआयना कराया। एसपी इकबाल डिवीजन उस्मान सैफी की सरबराही में पुलिस 4 मुल्जिमान धर लिए। पुलिस ने लड़की की दादी की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके 3 मफरूर मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। थाना सदर के इलाके में 7 अफराद की 15 साल लड़की के साथ मुबैना इज्तिमाई ज्यादती। अहमदाबाद की रिहायशी 15 साल बच्ची भाई को रिश्तेदारों के घर से लेने जा रही थी। अलीम, इरफान, उसामा समेत 7 सफाक मुल्जिमान ने खदीजा को वरगला कर रिक्शे में बिठा लिया। बात करते हैं मजीद इस हवाले से नुमाइंदा सिटी 41 तैयब मकबूल से। जी तैयब, बताइएगा। थाना सदर के इलाका अहमदाबाद में 7 अफराद ने 15 साल लड़की को इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बना दिया और इस मामले का मुकदमा गुलशन बीबी की मुद्दत में थाना सदर में दर्ज कर लिया गया है। गुलशन बीबी ने FIR दर्ज करवाते हुए मौका इख्तियार किया कि उसकी 15 साल पोती खदीजा अपने छोटे भाई अब्दुर्रहमान को रिश्तेदारों के घर से लेने गई। रास्ते में उनके जानने वाले अलीम वगैरह समेत 7 अफराद ने जो मोटरसाइकिल और रिक्शा पर सवार थे वरगलाकर उसकी पोती को रिक्शा में बिठाया और नामालूम जगह पर ले जाकर छात्रों ने असला की नोक पर उसकी पोती को इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया। लड़की की हालत गैर होने पर और शोर मचाने पर जब अहले इलाका जमा हुए तो मुल्जिमान तशवीशनाक हालत में उसको छोड़कर फरार होने में कामयाब हो गए। हालत गैर में ही लड़की अपने घर पहुंची। थाना सदर पुलिस को इतला दी गई। एसपी इकबाल डिवीजन उस्मान मुनीर सैफी की जानब से फौरी मामला का नोटिस लेते हुए खदीजा का मेडिकल करवाया गया और इब्तदाई मेडिकल रिपोर्ट में ज्यादती साबित होने पर 4 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज किया गया। 3 मफरूर मुल्जिमान की तलाश जारी है। पुलिस हुकाम के मुताबिक उन तीनों मुल्जिमान को भी जल्द से जल्द गिरफ्तार करके कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जी तैयब अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। कम से कम उजरत के ऐलान की मंजूरी न होने पर मजदूर सराफा एहतजाज। हुकूमत से महंगी बिजली, पेट्रोल और महंगाई के तूफान में मजदूर को लावारिस छोड़े देने का शिकवा। इजाफे का नोटिफिकेशन जारी न करने पर 1 सितंबर को लाहौर में धरना देने का फैसला। पंजाब हुकूमत का मजदूर की कम से कम उजरत बढ़ाने का ऐलान, इजाफे का नोटिफिकेशन जारी न किया गया तो 1 सितंबर को लाहौर में धरना दिया जाएगा। महंगाई, बिजली, पेट्रोल, सीवरेज के बिलों में इजाफे से मजदूर परेशान। मजदूरों ने कम से कम उजरत को जल्द अज जल्द नाफिजुल अमल करने का मुतालबा कर दिया। लेबर लीडर बाबा लतीफ बोले, 2 साल से महंगाई ने मजदूर का कचूमर निकाल दिया। महंगाई आसमान पर पहुंच गई। मजदूर 25 से 27 हजार रुपए माहाना में कैसे गुजारा करे। मई के अंदर कम अज कम उजरत 32,000 रुपये का ऐलान किया था, लेकिन अभी तक उसका गज़ट नोटिफिकेशन नहीं जारी किया। हम वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने कम अज़ कम इसकी समरी मंजूर करके कबीना के अंदर रखने का वादा किया है। हम उनसे गुजारिश करते हैं कि 1 जुलाई को ये कानून लागू होना है।
بابا لطیف کہتے ہیں فیصلہ آباد میں لاکھوں مزدور کام کرتے ہیں، مختلف ملوں نے اجرت میں اضافہ کیا ہے، لیکن اکثریت مل، فیکٹریاں اور لومز اب بھی اضافہ نہیں کر رہی۔ ہمارے پاس اب آخری آپشن صرف دھرنا رہ گیا، جو کہ 1 ستمبر کو دیا جائے گا۔ جب ہم لیبر ڈپارٹمنٹ میں آتے ہیں تو ہمیں یہی کہا جاتا ہے کہ غزل نوٹیفکیشن آ جائے پھر عمل درآمد کرائیں گے۔ پہلے 25,000 تنخواہ کی تھی، اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے ابھی تک نہیں ہوا۔ اب 32,000 کا نوٹیفکیشن کب آئے گا؟ اگر نوٹیفکیشن جاری نہ ہوا تو 1 ستمبر کو شملہ پہاڑی چوک سے 8 کلب وزیر اعلیٰ ہاؤس تک ہم احتجاجی ریلی کرنے گے اور وہاں پہ دھرنا دیں گے۔ جب تک نوٹیفکیشن جاری نہیں ہوگا ہمارا یہ دھرنا وہاں پہ جاری رہے گا۔ مہنگائی اور بجلی بلوں میں اضافے کے خلاف لیبر قومی موومنٹ نے غلام محمد آباد میں احتجاجی ریلی بھی نکالی۔ کیمرامین عثمان تاج کے ساتھ وسیع نقوی، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد کی یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا دستیاب نہ ہی چینی۔ فیصل آباد کے یوٹیلیٹی سٹور سے چینی آٹا غائب ہو گیا۔ سٹورز کا شیخ و رونوش کا کم کوٹا ملنے پر مسائل مزید بڑھنے لگے۔ شہری مارکیٹ سے مہنگے داموں اشیاء خریدنے پر مجبور ہیں۔ خواتین کہتی ہیں صبح سے یوٹیلیٹی سٹورز پر انتظار میں بیٹھے ہیں، روزانہ شام کو خالی ہاتھ لوٹا دیا جاتا ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے 2 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہو چکا ہے۔ کل آٹا بھی آیا تھا، چینی بھی آئی تھی، کل بھی نہیں ملا۔ صبح سے نا 8 بجے سے 4 بجے تک بیٹھ کے چلے گئے، کہہ رہے آٹا نہیں آیا۔ آج پھر صبح کے آ کے بیٹھے ہیں، ابھی تک کچھ بھی نہیں مل رہا۔ پرسوں بھی آیا تھا، پرسوں بھی نہیں ملا۔ گھر بچوں کو کیا کھلائیں ہم؟ ہمیں نہیں ملا نا، ہمیں کل چینی ملی نہ آٹا، ہم پھر آج آ گئے۔ 200 ہم نے رشکے کا کرایہ لگا کے، اب 200 جب جائیں گے دیں گے۔ اب دیکھو آٹا بھی ملتا ہے کہ نہیں، اور بھوک ابھی بھی اتنی بھوک لگ رہی ہے، بچوں کو بھی ایسے چھوڑ کے آئے ہیں۔ آٹا نہ ملنے سے مشکلات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ جب بھی آتے ہیں انتظامیہ کہتی ہے صرف بے نظیر اسکیم والوں کو ہی آٹا دیا جائے گا۔ اگر کبھی 1500 2000 کی خریداری کریں تو ہی آٹا ملتا ہے۔ کراچی کی 1000 بوریاں آئیں، پرسوں چینی کا بھی سٹاک آیا، مگر ہمیں نہیں دیا جا رہا۔ نہیں ملیا سانو 12:30 جدو آئی ادو نہیں ملیا، ہوں اج پھر آئے صبح دے بیٹھے ہلے تک ملیا کوئی نہیں۔ چینی بھی ملتی کوئی نہیں ہے، چینی کدی کہندے آندی کدی کہندے نہیں آندی۔ مہنگائی کی چکی میں پسے عوام ریلیف کو ترس گئے۔ شہریوں نے یوٹیلیٹی سٹورز پر سستا آٹا اور چینی کی فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین اشفاق بخاری کے ساتھ خیلزہ لیاقت، سٹی 41 فیصل آباد۔ یوریا کھاد مزید مہنگی، بڑھتی قیمتوں پر قابو نہ پایا جا سکا۔ فیصل آباد میں یوریا کھاد مزید 500 روپے مہنگی، 4500 روپے میں بیچی جانے لگی۔ پٹرول دیاں قیمتاں تے جڑیاں 15 دن بعد ود رہی ہیں، 2 ہفتے بعد، لیکن کھاد ایک واحد ایسی چیز ہے کہ ایک اج بوری لے کے آنے ہیں نا، اگلی باری نوں ہفتہ پورا گزردا نہیں گا تے 2 واراں قیمت ودی ہوندی آ۔ اے پچھلے 10 دناں دے وچ کم از کم 1000 تو 1100 روپیہ قیمت ود گئی آ۔ اچھا، قیمت ودن دے نال دوسرا المیہ یہ آ، انہوں انتہائی ادو دکھ ہوندا ہے کہ جدو پیسے لے کے دکاندار کول جاندے تو کھاد نہیں دے رہا ہوندا اصل قیمتوں۔ ہن اس وقت جڑی یوریا دی قیمت آ وہ تقریباً 3500 روپیہ وا، لیکن وہ 4-4.5 تو بھی نہیں مل رہی۔ کیوں نہیں مل رہی؟ یہ گٹھ جوڑ کیتا وا انتظامیہ نے، سرمایہ دار نے تے گورنمنٹ نے۔ یہ گٹھ جوڑ دے وچ جڑا ساڈا غریب زمیندار، خاص کر جڑا 3 ایکڑ دا، 5 ایکڑ دا یا 2 ایکڑ دا زمیندار آ، وہ دے واسطے تے اگے حالات بہت مشکل سیگے، لیکن بار بار تیل وداؤنا، بار بار کھاد وداؤنا سانوں نہیں سمجھ لگ رہی۔ اس گورنمنٹ دی نگران گورنمنٹ آئی آ، نگران کا تو مطلب ہوتا کہ انہیں صرف نگرانی کرنی آ، نہ کہ آدھا انہیں قیمتیں وداؤنیاں۔ یہ تو وہی گل آ کہ کسی نے جدا بندوق فڑا دو تو انہیں بندوق دین والے دے سیدھی کر دیتی کہ تھی آئے تو نگرانی کرن جے۔ نگرانی کا مطلب یہ تو نہیں گا کہ انہیں تھی قیمتیں ودائی جاؤ۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔